दिमाग से काम लो। तुम्हें दिमाग से काम लेना चाहिए, तुम अपनी दिमाग से काम क्यों नहीं लेते। ऐसे जुमले हम अपनी डे टू डे लाइफ यानी रोज़मर्रा ज़िंदगी में ज़रूर बोलते या सुनते हैं। दिमाग से काम लेना या अकल से काम लेना, इसके लिए आपको यूज़ करना होगा इंग्लिश में यूज़ ब्रेन। आइए कंप्लीट स्ट्रक्चर देखते हैं। सब्जेक्ट प्लस हेल्पिंग वर्ब जिसको ऑक्सिलरी वर्ब भी कहा जाता है, ये टेंस या सब्जेक्ट के मुताबिक होता है। प्लस यूज जो मेन वर्ब है ये भी टेंस या सब्जेक्ट के मुताबिक चेंज हो सकता है। प्लस पोजेसिव एडजेक्टिव यानी माई, योर, आवर, हिज, हर, देयर प्लस ब्रेन। अच्छी तरह समझने के लिए कुछ मिसालें देखते हैं। दिमाग से काम लो यानी अकल से काम लो, यूज योर ब्रेन, यूज योर ब्रेन। तुम्हें दिमाग से काम लेना चाहिए यानी तुम्हें अकल से काम लेना चाहिए। यू शुड यूज योर ब्रेन, यू शुड यूज योर ब्रेन। तुम अपने दिमाग से काम क्यों नहीं लेते यानी तुम अकल से काम क्यों नहीं। वाई डोंट यू यूज योर ब्रेन, वाई डोंट यू यूज योर ब्रेन। बिल्कुल हम इस स्ट्रक्चर को स्टेप बाय स्टेप फॉलो कर रहे हैं। आप भी इस फार्मूले की मदद से सीख सकते हैं, बना सकते हैं ऐसे हज़ारों जुमले अंग्रेजी जुबान में आसानी से। दैट कैन बी रियली हेल्पफुल फॉर यू। अच्छी तरह समझने के लिए एक और मिसाल देखते हैं। वन मोर एग्जाम्पल फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग। वो लोग अपने दिमाग से काम क्यों नहीं लेते यानी वो लोग अपने अकल से काम क्यों नहीं लेते। वाई डोंट दे यूज देयर ब्रेन, वाई डोंट दे यूज देयर ब्रेन। और आखिर में ये सेंटेंस आपके लिए कमेंट सेक्शन में इसका जवाब ज़रूर देना। तुम्हें दिमाग से काम लेना चाहिए था, तुम्हें दिमाग से काम लेना चाहिए था। सब्सक्राइब टू इंग्लिश पेज फॉर मोर एडवांस इंग्लिश सेंटेंस स्ट्रक्चर। थैंक्स मानना। तुम कितने बजे उठते हो, मैच कितने बजे शुरू होगा, कितने बजे हैं। ऐसे जुमले हम अपने डे टू डे लाइफ यानी रोज़मर्रा ज़िंदगी में ज़रूर बोलते या सुनते हैं। इन जुमलों में हम कह रहे हैं कितने बजे, इसके लिए आपको यूज़ करना होगा इंग्लिश में व्हाट टाइम। आइए कंप्लीट स्ट्रक्चर देखते हैं। व्हाट टाइम प्लस हेल्पिंग वर्ब जिसको ऑक्सिलरी वर्ब भी कहा जाता है, ये टेंस या सब्जेक्ट के मुताबिक होता है। प्लस सब्जेक्ट प्लस मेन वर्ब जो टेंस या सब्जेक्ट के मुताबिक चेंज हो सकता है। प्लस अदर वर्ड्स प्लस क्वेश्चन मार्क। अच्छी तरह समझने के लिए कुछ मिसालें देखते हैं। तुम कितने बजे उठते हो। व्हाट टाइम डू यू वेक अप, व्हाट टाइम डू यू वेक अप। मैच कितने बजे शुरू होगा। व्हाट टाइम विल मैच स्टार्ट, व्हाट टाइम विल मैच स्टार्ट। कितने बजे हैं। व्हाट टाइम इज इट, व्हाट टाइम इज इट। बिल्कुल हम इस फार्मूले को स्टेप बाय स्टेप फॉलो कर रहे हैं। आप भी इस फार्मूले की मदद से सीख सकते हैं, बना सकते हैं ऐसे हज़ारों जुमले अंग्रेजी जुबान में आसानी से। दैट कैन बी रियली हेल्पफुल फॉर यू। अच्छी तरह समझने के लिए एक और मिसाल देखते हैं। वन मोर एग्जाम्पल फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग। तुमने कितने बजे खाना खाया, तुमने कितने बजे खाना खाया। व्हाट टाइम डिड यू हैव फूड, व्हाट टाइम डिड यू हैव फूड। और आखिर में ये सेंटेंस आपके लिए कमेंट सेक्शन में इसका जवाब ज़रूर देना। वो कितने बजे यहाँ आता है, वो कितने बजे यहाँ आता है। सब्सक्राइब टू इंग्लिश पेज फॉर मोर एडवांस इंग्लिश सेंटेंस स्ट्रक्चर। थैंक्स मानना। 12 बजने ही वाले हैं, जल्दी करो 1 बजने ही वाला है, 4 बजने ही वाले होंगे। ऐसे जुमले हम अपने डे टू डे लाइफ यानी रोज़मर्रा ज़िंदगी में ज़रूर बोलते या सुनते हैं। इन जुमलों के लिए इंग्लिश का ये स्ट्रक्चर यूज़ होता है। 8 प्लस हेल्पिंग वर्ब जिसको ऑक्सिलरी वर्ब भी कहा जाता है, ये टेंस या सब्जेक्ट के मुताबिक होता है। प्लस ऑलमोस्ट प्लस टाइम। अच्छी तरह समझने के लिए कुछ मिसालें देखते हैं। 12 बजने ही वाले हैं, इट इज़ ऑलमोस्ट 12 o'clock, इट इज़ ऑलमोस्ट 12 o'clock। जल्दी करो 1 बजने ही वाला है, हरी अप इट इज़ ऑलमोस्ट 1 o'clock, हरी अप इट इज़ ऑलमोस्ट 1 o'clock। 4 बजने ही वाले होंगे, इट विल ऑलमोस्ट 4 o'clock, इट विल ऑलमोस्ट 4 o'clock। बिल्कुल हम इस स्ट्रक्चर को स्टेप बाय स्टेप फॉलो कर रहे हैं। आप भी इस फार्मूले की मदद से सीख सकते हैं, बना सकते हैं ऐसे बहुत से जुमले अंग्रेजी जुबान में आसानी से। दैट कैन बी रियली हेल्पफुल फॉर यू। अच्छी तरह समझने के लिए एक और मिसाल देखते हैं। वन मोर एग्जाम्पल फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग। 3 बजने ही वाले थे, 3 बजने ही वाले थे, इट वॉज ऑलमोस्ट 3 o'clock, इट वॉज ऑलमोस्ट 3 o'clock। और आखिर में ये सेंटेंस आपके लिए कमेंट सेक्शन में इसका जवाब ज़रूर देना। 10 बजने ही वाले हैं, 10 बजने ही वाले हैं। सब्सक्राइब टू इंग्लिश पेज फॉर मोर एडवांस इंग्लिश सेंटेंस स्ट्रक्चर। थैंक्स मानना। हम जीत चुके हैं, तुम हार चुके हो।
وہ کر چکا ہے۔ ایسے جملے ہم اپنے ڈے ٹو ڈے لائف یعنی روزمرہ زندگی میں ضرور بولتے یا سنتے ہیں۔ ان جملوں کے لیے انگلش کا یہ اسٹرکچر یوز ہوتا ہے سبجیکٹ پلس ہیو یا ہیز۔ ہیو یہ آئی وی دے یا پلورل نیم کے ساتھ یوز ہوتا ہے۔ ہیز یہ ہی شی اٹ یا سنگولر نیم کے ساتھ یوز ہوتا ہے پلس وی تھری یعنی تھرڈ فارم آف ورب پلس ادر ورڈس۔ اچھی طرح سمجھنے کے لیے کچھ مثالیں دیکھتے ہیں۔ ہم جیت چکے ہیں، ہم جیت چکے ہیں، وی ہیو won، وی ہیو won، تم ہار چکے ہو، تم ہار چکے ہو، یو ہیو lost، یو ہیو lost، وہ کر چکا ہے، he has done، he has done۔ بالکل ہم اس فارمولے کو سٹیپ بائی سٹیپ فالو کر رہے ہیں۔ آپ بھی اس فارمولے کی بیس پہ سیکھ سکتے ہیں، بنا سکتے ہیں۔ اس سے بہت سے جملے انگریزی زبان میں آسانی سے that can be really helpful for you۔ اچھی طرح سمجھنے کے لیے ایک اور مثال دیکھتے ہیں۔ one more example for better understanding۔ میں دیکھ چکا ہوں، میں دیکھ چکا ہوں، I have seen، I have seen۔ اور آخر میں یہ سینٹنس آپ کے لیے کانورسیشن میں اس کا جواب ضرور دینا۔ وہ جا چکا ہے، وہ جا چکا ہے۔ سبسکرائب ٹو انگلش PS for more advanced English sentence structure۔ تھینکس مننا۔ تھوڑی سی تو شرم کرو، تھوڑا سا تو دے دو، تھوڑا سا تو کھا لو۔ ایسے جملے ہم اپنے ڈے ٹو ڈے لائف یعنی روزمرہ زندگی میں ضرور بولتے یا سنتے ہیں۔ ان جملوں میں ہم کہہ رہے ہیں تھوڑی سی یا تھوڑا سا۔ اس کے لیے آپ کو یوز کرنا ہوگا انگلش میں ایٹ لیسٹ a little bit۔ آئیے کمپلیٹ اسٹرکچر دیکھتے ہیں۔ V1 یعنی فرسٹ فارم آف ورب پلس ایٹ لیسٹ a little bit پلس ادر ورڈز۔ اگر ادر ورڈز نہ ہو تو سینٹینس ایٹ لیسٹ a little bit پہ ہی ختم ہوگا۔ اچھی طرح سمجھنے کے لیے کچھ مثالیں دیکھتے ہیں۔ تھوڑی سی تو شرم کرو، feel shy at least a little bit، feel shy at least a little bit۔ تھوڑا سا تو دے دو، give at least a little bit، give at least a little bit۔ تھوڑا سا تو کھا لو، eat at least a little bit، eat at least a little bit۔ بالکل ہم اس فارمولے کو سٹیپ بائی سٹیپ فالو کر رہے ہیں۔ آپ بھی اس فارمولے کی مدد سے سیکھ سکتے ہیں، بنا سکتے ہیں۔ ایسے بہت سے جملے انگریزی زبان میں آسانی سے that can be really helpful for you۔ اچھی طرح سمجھنے کے لیے ایک اور مثال دیکھتے ہیں۔ one more example for better understanding۔ تھوڑا سا تو لے لو، تھوڑا سا تو لے لو، take at least a little bit، take at least a little bit۔ اور آخر میں یہ سینٹینس آپ کے لیے کانورسیشن میں اس کا جواب ضرور دینا۔ تھوڑا سا تو پی لو، تھوڑا سا تو پی لو۔ سبسکرائب ٹو انگلش PS for more advanced English sentence structure۔ تھینکس مننا۔ اس کے پاس خاصا اچھا پیسہ ہے، آپ کے پاس خاصا اچھا نالج ہے، ہمارے پاس خاصا اچھا گھر ہے۔ ایسے جملے ہم اپنے ڈے ٹو ڈے لائف یعنی روزمرہ زندگی میں ضرور بولتے یا سنتے ہیں۔ ان جملوں میں ہم کہہ رہے ہیں خاصا اچھا۔ اس کے لیے آپ کو یوز کرنا ہوگا انگلش میں a fair bit of۔ آئیے کمپلیٹ اسٹرکچر دیکھتے ہیں۔ سبجیکٹ پلس ہیز یا ہیف یا ہیڈ۔ ہیز یہ ہی شی اٹ یا سنگولر نیم کے ساتھ یوز ہوتا ہے۔ ہیف یہ آئی وی دے یا پلورل نیم کے ساتھ یوز ہوتا ہے۔ ہیڈ یہ سمپل پاسٹ ٹینس میں یوز ہوتا ہے پلس a fair bit of پلس نیم یعنی جس کے بارے میں ہم بات کر رہے ہیں۔ اچھی طرح سمجھنے کے لیے کچھ مثالیں دیکھتے ہیں۔ اس کے پاس خاصا اچھا پیسہ ہے، اس کے پاس خاصا اچھا پیسہ ہے۔ He has a fair bit of money، He has a fair bit of money۔ آپ کے پاس خاصا اچھا نالج ہے۔ You have a fair bit of knowledge، You have a fair bit of knowledge۔ ہمارے پاس خاصا اچھا گھر ہے۔ We have a fair bit of home، We have a fair bit of home۔ بالکل ہم اسٹرکچر کو سٹیپ بائی سٹیپ فالو کر رہے ہیں۔ آپ بھی اسٹرکچر کی مدد سے سیکھ سکتے ہیں، بنا سکتے ہیں۔ ایسے بہت سے جملے انگریزی زبان میں آسانی سے that can be really helpful for you۔ اچھی طرح سمجھنے کے لیے ایک اور مثال دیکھتے ہیں۔ one more example for better understanding۔ اس کے پاس خاصا اچھا کار ہے، اس کے پاس خاصا اچھا کار ہے۔ He has a fair bit of car، He has a fair bit of car۔ اور آخر میں یہ سینٹینس آپ کے لیے کانورسیشن میں اس کا جواب ضرور دینا۔ تمہارے پاس خاصا اچھا موبائل تھا، تمہارے پاس خاصا اچھا موبائل تھا۔ سبسکرائب ٹو انگلش PS for more advanced English sentence structure۔ تھینکس مننا۔ تھوڑا کم سویا کرو، تھوڑا کم کھیلا کرو،
تھوڑا کم کھایا کرو. ایسے جملے ہم اپنے ڈے ٹو ڈے لائف یعنی روزمرہ زندگی میں ضرور بولتے یا سنتے ہیں. ان جملوں میں ہم کہہ رہے ہیں تھوڑا کم. اس کے لیے آپ کو یوز کرنا ہوگا انگلش میں a little less. آئیے کمپلیٹ اسٹرکچر اب دیکھتے ہیں. V1 یعنی فرسٹ فارم آف ورب پلس آبجیکٹ پلس a little less. اچھی طرح سمجھنے کے لیے کچھ مثالیں دیکھتے ہیں. تھوڑا کم سویا کرو. sleep a little less. sleep a little less. تھوڑا کم کھیلا کرو. play a little less. play a little less. تھوڑا کم کھایا کرو. تھوڑا کم کھایا کرو. eat a little less. eat a little less. بالکل ہم اس فارمولے کو سٹیپ بائی سٹیپ فالو کر رہے ہیں. آپ بھی اس فارمولے کی مدد سے سیکھ سکتے ہیں, بنا سکتے ہیں. ایسے ہزاروں جملے انگریزی زبان میں آسانی سے that can be really helpful for you. اچھی طرح سمجھنے کے لیے ایک اور مثال دیکھتے ہیں. one more example for better understanding. تھوڑا کم بولا کرو. تھوڑا کم بولا کرو. speak a little less. speak a little less. اور آخر میں یہ سینٹنس آپ کے لیے کامنٹ سیکشن میں اس کا جواب ضرور دینا. تھوڑا کم وہاں جایا کرو. تھوڑا کم وہاں جایا کرو. سبسکرائب ٹو انگلش PS فار مور ایڈوانس انگلش سینٹنس اسٹرکچر. تھینکس من. لگتا تو نہیں ہے کہ تم ڈاکٹر ہو. لگتا تو نہیں ہے کہ وہ آئے گا. لگتا تو نہیں ہے کہ وہ اچھا کھیلے گا. ایسے جملے ہم اپنی ڈے ٹو ڈے لائف یعنی روزمرہ زندگی میں ضرور بولتے یا سنتے ہیں. ان جملوں میں ہم کہہ رہے ہیں لگتا تو نہیں ہے کہ. اس کے لیے آپ کو یوز کرنا ہوگا انگلش میں it doesn't seem that. آئیے کمپلیٹ اسٹرکچر دیکھتے ہیں. it doesn't seem that پلس سینٹنس. سینٹنس یہ ٹینس یا سچویشن کے حساب سے چینج ہوتا رہے گا. it doesn't seem that یہ وہی کا وہی رہے گا which mean لگتا تو نہیں ہے کہ. doesn't یہ does not کا شارٹ فارم ہے. اچھی طرح سمجھنے کے لیے کچھ مثالیں دیکھتے ہیں. لگتا تو نہیں ہے کہ تم ڈاکٹر ہو. it doesn't seem that you are a doctor. it doesn't seem that you are a doctor. لگتا تو نہیں ہے کہ وہ آئے گا. it doesn't seem that he would come. it doesn't seem that he would come. لگتا تو نہیں ہے کہ وہ اچھا کھیلے گا. it doesn't seem that he would play well. it doesn't seem that he would play well. بالکل ہم اس اسٹرکچر کو سٹیپ بائی سٹیپ فالو کر رہے ہیں. اب بھی اس فارمولے کی مدد سے سیکھ سکتے ہیں, بنا سکتے ہیں. ایسے بہت سے جملے انگریزی زبان میں آسانی سے that can be really helpful for you. اچھی طرح سمجھنے کے لیے ایک اور مثال دیکھتے ہیں. one more example for better understanding. لگتا تو نہیں ہے کہ وہ جائے گا. لگتا تو نہیں ہے کہ وہ جائے گا. it doesn't seem that he would go. it doesn't seem that he would go. اور آخر میں یہ سینٹنس آپ کے لیے کامنٹ سیکشن میں اس کا جواب ضرور دینا. لگتا تو نہیں ہے کہ وہ آپ کی مدد کرے گا. لگتا تو نہیں ہے کہ وہ آپ کی مدد کرے گا. سبسکرائب ٹو انگلش PS فار مور ایڈوانس انگلش سینٹنس اسٹرکچر. تھینکس من. ظاہر سی بات ہے کہ تم جھوٹ بول رہے ہو. ظاہر سی بات ہے کہ وہ تکا ہوا ہے. ظاہر سی بات ہے کہ وہ نہیں آئے گا. ایسے جملے ہم اپنے ڈے ٹو ڈے لائف یعنی روزمرہ زندگی میں ضرور بولتے یا سنتے ہیں. ان جملوں میں ہم کہہ رہے ہیں ظاہر سی بات ہے. اس کے لیے آپ کو یوز کرنا ہوگا انگلش میں it's obvious. آئیے کمپلیٹ اسٹرکچر دیکھتے ہیں. it's obvious پلس that پلس سینٹنس. سینٹنس یہ ٹینس یا سچویشن کے حساب سے چینج ہوتا رہے گا. it's obvious یہ وہی کا وہی رہے گا which mean ظاہر سی بات ہے. it's یہ it is کا شارٹ فارم ہے. اچھی طرح سمجھنے کے لیے کچھ مثالیں دیکھتے ہیں. ظاہر سی بات ہے کہ تم جھوٹ بول رہے ہو. it's obvious that you are telling a lie. it's obvious that you are telling a lie. ظاہر سی بات ہے کہ وہ تکا ہوا ہے. it's obvious that he is tired. it's obvious that he is tired. ظاہر سی بات ہے کہ وہ نہیں آئے گا. it's obvious that he will not come. it's obvious that he will not come. بالکل ہم اس اسٹرکچر کو سٹیپ بائی سٹیپ فالو کر رہے ہیں. آپ بھی اس فارمولے کی مدد سے سیکھ سکتے ہیں, بنا سکتے ہیں. ایسے بہت سے جملے انگریزی زبان میں آسانی سے that can be really helpful for you. اچھی طرح سمجھنے کے لیے ایک اور مثال دیکھتے ہیں. one more example for better understanding. ظاہر سی بات ہے کہ وہ تمہیں نہیں بلائے گا. ظاہر سی بات ہے کہ وہ تمہیں نہیں بلائے گا. it's obvious that he won't invite you. it's obvious that he won't invite you. won't یہ will not کا شارٹ فارم ہے. اور آخر میں یہ سینٹنس آپ کے لیے کامنٹ سیکشن میں اس کا جواب ضرور دینا. ظاہر سی بات ہے کہ وہ نہیں جائے گا. ظاہر سی بات ہے کہ وہ نہیں جائے گا. سبسکرائب ٹو انگلش PS فار مور ایڈوانس انگلش سینٹنس اسٹرکچر. تھینکس من.
तुम्हारी आवाज़ कम आ रही है, उसकी आवाज़ कम आ रही थी, आवाज़ कम आ रही है क्या। ऐसे जुमले हम अपने डे टू डे लाइफ यानी रोज़मर्रा ज़िंदगी में ज़रूर बोलते हैं या सुनते हैं। इन जुमलों के लिए इंग्लिश का ये स्ट्रक्चर यूज़ होता है पॉजेसिव एडजेक्टिव यानी माई, योर, आवर, हिज, हर, देयर प्लस वॉइस प्लस हेल्पिंग वर्ब जिसको ऑक्सिलरी वर्ब भी कहा जाता है। ये टेंस या सब्जेक्ट के मुताबिक होता है प्लस लो। अच्छी तरह समझने के लिए कुछ मिसालें देखते हैं। तुम्हारी आवाज़ कम आ रही है, योर वॉइस इज लो, योर वॉइस इज लो, उसकी आवाज़ कम आ रही थी, हर वॉइस वाज लो, हर वॉइस वाज लो, आवाज़ कम आ रही है क्या, एम माई वॉइस लो, एम माई वॉइस लो। बिल्कुल हम इस फार्मूले स्ट्रक्चर को स्टेप बाय स्टेप फॉलो कर रहे हैं। आप भी इस फार्मूले की मदद से सीख सकते हैं, बना सकते हैं। इससे बहुत सी जुमले अंग्रेजी जुबान में आसानी से दैट कैन बी रियली हेल्प फॉर यू अच्छी तरह समझने के लिए एक और मिसाल देखते हैं। वन मोर एग्जाम्पल फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग। जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करोगे उतना ही जल्दी इंग्लिश सीख जाओगे। आपकी आवाज़ कम आ रही थी, आपकी आवाज़ कम आ रही थी, योर वॉइस वाज लो, योर वॉइस वाज लो। और आखिर में ये सेंटेंस आपके लिए कमेंट सेक्शन में इसका जवाब ज़रूर देना। उसकी आवाज़ कम आ रही थी क्या, उसकी आवाज़ कम आ रही थी क्या। सब्सक्राइब टू इंग्लिश PS फॉर मोर एडवांस इंग्लिश सेंटेंस स्ट्रक्चर। थैंक्स मैम। क्या हक है तुम्हें उसे डांटने का, क्या हक है तुम्हें वहाँ जाने का, क्या हक है मुझे तुमसे बात करने का। ऐसे जुमले हम अपने डे टू डे लाइफ यानी रोज़मर्रा ज़िंदगी में ज़रूर बोलते या सुनते हैं। इन जुमलों में हम कह रहे हैं क्या हक है, इसके लिए आपको यूज़ करना होगा इंग्लिश में व्हाट राइट। आइए कंप्लीट स्ट्रक्चर देखते हैं। व्हाट राइट प्लस डू या डज या डिड। डू ये आई यू दे या प्लूरल नेम के साथ यूज होता है, डज ये ही शी इट या सिंगुलर नेम के साथ, और डिड ये सिंपल पास्ट टेंस में यूज होता है प्लस सब्जेक्ट प्लस हैव टू प्लस V1 यानी फर्स्ट फॉर्म ऑफ वर्ब प्लस अदर वर्ड्स। अच्छी तरह समझने के लिए कुछ मिसालें देखते हैं। क्या हक है तुम्हें उसे डांटने का, व्हाट राइट डू यू हैव टू स्कोल्ड हिम, व्हाट राइट डू यू हैव टू स्कोल्ड हिम। क्या हक है तुम्हें वहाँ जाने का, व्हाट राइट डू यू हैव टू गो देयर, व्हाट राइट डू यू हैव टू गो देयर। क्या हक है मुझे तुमसे बात करने का, व्हाट राइट डू आई हैव टू टॉक टू यू, व्हाट राइट डू आई हैव टू टॉक टू यू। बिल्कुल हम इस फार्मूले को स्टेप बाय स्टेप फॉलो कर रहे हैं। आप भी इस फार्मूले की मदद से सीख सकते हैं, बना सकते हैं। ऐसे बहुत से जुमले अंग्रेजी जुबान में आसानी से दैट कैन बी रियली हेल्पफुल फॉर यू। अच्छी तरह समझने के लिए एक और मिसाल देखते हैं। वन मोर एग्जाम्पल फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग। क्या हक है तुम्हें यहाँ आने का, क्या हक है तुम्हें यहाँ आने का, व्हाट राइट डू यू हैव टू कम हियर, व्हाट राइट डू यू हैव टू कम हियर। और आखिर में ये सेंटेंस आपके लिए कमेंट सेक्शन में इसका जवाब ज़रूर देना। क्या हक था तुम्हें उसे बुलाने का, क्या हक था तुम्हें उसे बुलाने का। सब्सक्राइब टू इंग्लिश PS फॉर मोर एडवांस इंग्लिश सेंटेंस स्ट्रक्चर। थैंक्स मानना। देखते हैं क्या होता है, देखते हैं वो आता है या नहीं, देखते हैं कितने अमीर हो तुम। ऐसे जुमले हम अपने डे टू डे लाइफ यानी रोज़मर्रा ज़िंदगी में ज़रूर बोलते या सुनते हैं। इन जुमलों में हम कह रहे हैं देखते हैं, इसके लिए आपको यूज़ करना होगा इंग्लिश में लेट्स सी। आइए कंप्लीट स्ट्रक्चर देखते हैं। लेट्स सी प्लस सेंटेंस। सेंटेंस ये टेंस या सिचुएशन के हिसाब से चेंज होता रहेगा। लेट्स सी ये वही का वही रहेगा, विच मीन देखते हैं। अच्छी तरह समझने के लिए कुछ मिसालें देखते हैं। देखते हैं क्या होता है, लेट्स सी व्हाट हैपन, लेट्स सी व्हाट हैपन। देखते हैं वो आता है या नहीं, लेट्स सी वेदर ही कम्स और नॉट, लेट्स सी वेदर ही कम्स और नॉट। देखते हैं कितने अमीर हो तुम, लेट्स सी हाउ रिच यू आर, लेट्स सी हाउ रिच यू आर। बिल्कुल हम इस स्ट्रक्चर को स्टेप बाय स्टेप फॉलो कर रहे हैं। आप भी इस फार्मूले की मदद से सीख सकते हैं, बना सकते हैं। ऐसे बहुत से जुमले अंग्रेजी जुबान में आसानी से दैट कैन बी रियली हेल्पफुल फॉर यू। अच्छी तरह समझने के लिए एक और मिसाल देखते हैं। वन मोर एग्जाम्पल फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग। देखते हैं कौन तुम्हारी मदद करता है, देखते हैं कौन तुम्हारी मदद करता है, लेट्स सी हु हेल्प्स यू, लेट्स सी हु हेल्प्स यू। और आखिर में ये सेंटेंस आपके लिए कमेंट सेक्शन में इसका जवाब ज़रूर देना। देखते हैं कौन है वो, देखते हैं कौन है वो। सब्सक्राइब टू इंग्लिश PS फॉर मोर एडवांस इंग्लिश सेंटेंस स्ट्रक्चर। थैंक्स मैन। दवाई खाती ही सो जाना, घर पहुंचते ही मुझे कॉल कर लेना,
فری ہوتی ہی مجھے بتا دینا. ایسے جملے ہم اپنے ڈے ٹو ڈے لائف یعنی روزمرہ زندگی میں ضرور بولتے یا سنتے ہیں. ان جملوں کے لیے انگلش کا یہ اسٹرکچر یوز ہوتا ہے ڈو پلس V1 یعنی فرسٹ فارم آف ورب پلس ایز سون ایز پلس سبجیکٹ پلس مین ورب پلس ادر ورڈز. اچھی طرح سمجھنے کے لیے کچھ مثالیں دیکھتے ہیں. دوائی کھاتے ہی سو جانا. ڈو سلیپ ایز سون ایز یو ٹیک میڈیسن. ڈو سلیپ ایز سون ایز یو ٹیک میڈیسن. گھر پہنچتے ہی مجھے کال کر لینا. ڈو کال می ایز سون ایز یو ریچ ہوم. ڈو کال می ایز سون ایز یو ریچ ہوم. فری ہوتی ہی مجھے بتا دینا. ڈو ٹیل می ایز سون ایز یو فری. ڈو ٹیل می ایز سون ایز یو فری. بالکل ہم اس فارمولے اسٹرکچر کو سٹیپ بائی سٹیپ فالو کر رہے ہیں. آپ بھی اس فارمولے کی مدد سے سیکھ سکتے ہیں, بنا سکتے ہیں ایسے ہزاروں جملے انگریزی زبان میں that can be really helpful for you. اچھی طرح سمجھنے کے لیے ایک اور مثال دیکھتے ہیں. one more example for better understanding. جتنا زیادہ پریکٹس کرو گے اتنا ہی جلدی انگلش سیکھ جاؤ گے. پیسے ملتے ہی مجھے بتا دینا. پیسے ملتے ہی مجھے بتا دینا. Do let me as soon as you get money. Do let me as soon as you get money. اور آخر میں یہ سینٹنس آپ کے لیے کامن سیشن میں اس کا جواب ضرور دینا. اس کے آتے ہی تم چلے جانا. اس کے آتے ہی تم چلے جانا. Subscribe to English PS for more advanced English sentence structure. Thanks man.